अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर सजाद बुखारी। बात करने जा रहे हैं बलूचिस्तान और बलूचिस्तान के वसाइल और उसके साथ साथ बलूचिस्तान के मसाइल। अरसे दराज से बलूचिस्तान के हवाले से एक बात की जाती है कि बलूचिस्तान का सूबा मादनी वसाइल से माला माल सूबा है, लेकिन वहाँ की पसमानदगी बढ़ती ही जा रही है और उसकी बहुत वजूहात और बहुत सारे फैक्टर्स को अक्सर ज़ेर बहस लाया जाता है। और बिलखुसूस अदम तवज्जुही एक वाहिद वजह है कि बलूचिस्तान को फोकस नहीं किया गया, क्योंकि बलूचिस्तान पाकिस्तान का मुस्तकबिल है और बलूचिस्तान की जो मादनी वसाइल हैं उसमें बहुत सारे ऐसे अजीम शान मंसूबे हैं। हम गवादर की बात सबसे पहले करेंगे, जिसे मरकज़ी हैसियत हासिल है और गवादर एक नेचुरल डीप सी पोर्ट है। लेकिन गवादर के इर्द गिर्द के जो एरियाज़ हैं और जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पे पसमानदगी है और हमारा लिटरेसी रेट जो है वो दीगर प्रोविंस के मुकाबले में एज़ कम्पेयर बहुत कम है। गवर्नेंस के हवाले से बहुत सारे सवालात होते रहे और उस पर भी बात होती रही। और आपको याद होगा हमने मुतअद्दिद इंटरव्यूज़ किए, मुख्तलिफ वज़राए आला बलूचिस्तान के गवर्नर से हमने इंटरव्यू किए, उनसे बहुत सारे सवालात किए और आज भी हम इसी हवाले से बात करेंगे। और बलूचिस्तान क्योंकि अब एक मरकज़ी हैसियत है उसकी रीजनल कनेक्टिविटी में, जो कि सी पैक के साथ जुड़ी हुई है। टापी है, एक अजीम शान मंसूबा है, ताजिकिस्तान से जो पाइपलाइन का मामला है, फिर मास्को की पाइपलाइन है और इसी तरह कासा 1000 है। इसकी गुजरगाह है बलूचिस्तान। और बलूचिस्तान में एक मसला सिक्योरिटी का भी है। सिक्योरिटी पर जो अब तक इकदामात किए गए हैं काबिल सताइश हैं और मौजूदा हुकूमत ने इस 3 सालों में बलूचिस्तान के लिए गैर मामूली फ़ैसले किए हैं। और अब हम देख रहे हैं कि दहशत गर्दों का न सिर्फ कला कमा किया गया है, बल्कि वो एरियाज़ जो कि पाकिस्तान के सबसे बड़े डिवीज़न्स हैं, जिसमें कलात डिवीज़न है, जोब डिवीज़न है, ये वो डिवीज़न्स हैं जो कई बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट्स पर मुश्तमिल हैं और एक स्कैटर्ड पॉपुलेशन है। वहाँ पर कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए बहुत ज़्यादा मसाइल भी थे। लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि कोऑर्डिनेशन नज़र आ रहा है। देखिए, कोऑर्डिनेशन द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर, कि जब एक कंसेंसस होता है या कोऑर्डिनेशन होता है, कानून नाफिज करने वाले इदारों के दरमियान होता है, पॉलिटिकल फोर्सेस का आपस में होता है, तब जाकर हालात मामूल की जानिब बढ़ते हैं। आज बहुत ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करूँगा, मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिनका मैं तारुफ़ करवाने से पहले आपको बताता चलूँ कि बलूचिस्तान के पहले ऐसे गवर्नर हैं जिन्हें ये कहा जा सकता है कि गवर्नर हाउस के दरवाजे अवाम के लिए खुले हैं और हर आदमी की पहुंच है और एक्सेस है। एक ऐसी शख्सियत हैं बलूचिस्तान की कि जिनके बारे में ये कहा जा सकता है कि हमेशा मफादात का टकराव रहा, मनपसंद चुनाव किया गया लोगों का। लेकिन ऐसे गवर्नर जो कि एक ख़ुद मिलनसार इंसान हैं और उन्होंने बहुत सारे मसाइल को बहुत करीब से देखा है, बलूचिस्तान को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं। और वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान का इंतखाब आज आपके सामने होगा। हमारे साथ मौजूद हैं इज़्ज़त माब जनाब सैयद ज़हूर आगा साहब, गवर्नर बलूचिस्तान। बहुत शुक्रिया सैयद ज़हूर आगा साहब, आपने पाकिस्तान टेलीविज़न को वक्त दिया। बहुत नशेब व फराज से बलूचिस्तान गुज़रा है, बहुत सारे मसाइल से बलूचिस्तान गुज़रा है। एक लफाजी होती रही माजी में कि बलूचिस्तान की हम एहसास महरूमी को दूर करेंगे, हम बलूचिस्तान के मसाइल को दूर करेंगे, बलूचिस्तान में जो एक कॉन्फिडेंस लेवल है अपनी यूथ का उसको बढ़ाएंगे। क्या समझते हैं आप, जब आपने ये ओहदा संभाला तो आपको क्या लगा कि आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी क्या है, आपने सबसे पहले कौन सा काम करना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया मैं अदा करता हूँ। दूसरी बात यह है कि आपने एक देरीना बहस छेड़ी इस आपके शो में सबसे पहले कि बलूचिस्तान की एहसास महरूमी, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि बलूचिस्तान को पसमानदा कई फैक्टर्स से रखा गया है। माजी में जो हुक्मरान थे उन्होंने बलूचिस्तान में वो फोकस नहीं किया। वो बदकिस्मती से हमारे जो बलूचिस्तान के वो मसाइल थे उसको एक दूर अंदेशी या बहुत ही करीब से नहीं देखा, उनको महसूस नहीं किया गया। इसी वजह से उन्होंने दरगुज़र किया और कुछ मेरे ख़्याल में इस तरह की कोताहियाँ बलूचिस्तान के जो अपने जो लोग हुक्मरान समझे वक्तन फ़वक्तन जो आते रहे, उनकी भी कोताहियाँ थी कि उन्होंने बलूचिस्तान को फोकस नहीं किया और बलूचिस्तान के मसाइल को फोकस नहीं किया कि जितने बड़े बड़े मसाइल से हम दो चार हैं तो उनको फोकस नहीं किया गया। इस वजह से बलूचिस्तान पसमानदा रहा और आज तक वो पसमानदगी तो थी। लेकिन अब जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई है और जनाब इमरान खान साहब बरसर इक़्तिदार आए, तो मैं एक बात फ़ख्र से भी कहता हूँ, और जो बात उन्होंने इलेक्शन से पहले आवाम के साथ की थी, जो बातें की थी, जो वादे किए थे, और वो उन्होंने प्रैक्टिकल करके जब गवर्नमेंट में आए वो करके दिखाए। फॉर एग्ज़ाम्पल इसमें एक सबसे बड़ी बात ये थी कि उन्होंने कहा था कि जब मैं
बरसर इक़्तिदार आऊँगा तो सबसे ज़्यादा फोकस मैं बलूचिस्तान को करूँगा, और उन्होंने सबसे ज़्यादा फोकस बलूचिस्तान को किया, इसमें कोई शक नहीं। इसमें दूसरे सूबे हमारे जो हैं वो इस तरह की शिकायतें भी वो करते रहे खान साहब से कि खान साहब आप बलूचिस्तान को बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, और बलूचिस्तान को जो स्कीमात की शक्ल में आपने जितने पैसे दिए हैं तो वो हमें आप उतने नहीं दे रहे। तो इस पर खान साहब ने यही कहा है कि बलूचिस्तान को बहुत अरसे से जो है पसमानदा रखा गया है, और मैं अपने वादे की तकमील करूँगा। मैं इन लोगों के साथ जो ज़्यादती में माजी में ज़्यादतियाँ हुई हैं उन ज़्यादतियों का मैं अजाला करूँगा, और उन्होंने करके दिखाया भी। उन्होंने तकरीबन 3,500 किलोमीटर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने बलूचिस्तान को दिया, कराची टू कोयटा टू चमन और जोब कुचला कोयटा। तो ये ऐसे कारनामे हैं। और इसके बाद सीपे का जो रूट दिया, सबसे बड़ा ऐसा मगरबी रूट दिया उन्होंने। और इसको आपको भी पता है कि इस रूट पे बलूचिस्तान के लोगों के साथ ज़्यादती नहीं, मजाक भी किया गया। और वो लोग हुक्मरान, वो हाकिम जो थे वो वक्त के, वो आए और उन्होंने ये कहा कि हमने बलूचिस्तान में मगरबी रूट सीपेक का जो है इफ्तिताह किया, हालांकि ऐसा नहीं था। ये N70 N50 का मेरे ख्याल में ये बहुत पुराना नेशनल हाईवे के जो प्रोजेक्ट्स थे उनका इफ्तिताह करके उन्होंने ये किया। और कौमपरस्त लीडर और एक दूसरे हमारे मौलाना साहब को साथ खड़ा करके उन्होंने बाकायदा ये इफ्तिताह किया। और इस तरह का मजाक बलूचिस्तान के आवाम के साथ और बलूचिस्तान के ठीक है। अच्छा आगा साहब, एक और मसला जिसका मैंने अपने इंट्रो में भी जिक्र किया, कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, बलूचिस्तान कांस्टेबलरी है, डिस्ट्रिक्ट पुलिस है, हमारी FC है, वहाँ पे बाज़ औक़ात ये देखा गया कि उनके दरमियान कोऑर्डिनेशन नहीं रहा। जब एक दूसरे के साथ राब्ता होता है, इंटेलिजेंस नेटवर्क है हमारा पूरे डेफिनेटली, और बलूचिस्तान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कामयाब हुए, IBOs के नाम से ऑपरेशन ज़रब अज़्म में बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ थी, रद्दुल फसाद में हमने बहुत सारी कामयाबियाँ समेटी। कोऑर्डिनेशन के हवाले से कि इदारों का एक दूसरे के साथ रवाबित बढ़े, एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन हो ताकि दहशतगर्दी का कला कमा किया जा सके, इस हवाले से किस तरह के इक़दाम किए जा सकते हैं? मैं आपको एक बात बताऊं कि बलूचिस्तान चूँकि हमारे बलूचिस्तान पाकिस्तान के एक ऐसे ख़ित्ते पर वाक़ है जो जिनका बॉर्डर काफ़ी एरिया लेंथी बॉर्डर है, नंबर 1, और वो अफ़गानिस्तान ईरान से मिलता है उनका बॉर्डर। और इसमें कोई शक नहीं कि इस दौरान जो अफ़गानिस्तान में हालात ख़राब रहे तो उसकी जो बदअमनी थी उनके असरात वो बलूचिस्तान तक डायरेक्ट आते रहे और आते हैं आज तक। तो इस सिलसिले में तो पाकिस्तान अपनी कोशिशें तमाम तर इसके लिए कर रहे हैं कि भाई वहाँ अमन आए, और इससे हमारा जो इलाका है ख़ासकर बलूचिस्तान और KP उन पे जो डायरेक्ट असर होता है वो भी अमन की सूरत में हो, ना कि जंग की सूरत या बदअमनी की सूरत में हो। तो ये कोऑर्डिनेशन का जो आपने बात की, मैं ये कहूँगा कि इस तनाजुर में ये ख़ित्ता हमारा जो बलूचिस्तान और ख़ासकर कोयटा का था, तो इसमें बड़े पैमाने पर हमारे वो दुश्मन जो हमारे मुल्क के दुश्मन थे तो उनको भी एक रसाई मिल गई, उनको एक्सेस मिल गई, ईजी एक्सेस इन द सेंस ऑफ ये अफ़गान रेफ्यूजीज या ईरान से जो आते रहे या और कहीं से, जब भी बॉर्डर बहुत लेंथी था उनके ज़रिए जो आते रहे, तो उनमें वो लोग भी आए जो हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ खुदा न खास्ता जिन्होंने जो कुछ किया और वो करते रहे। तो इस सिलसिले में बहुत बड़े पैमाने पर हमारे मुल्क, हमारे बलूचिस्तान में दहशतगर्दियाँ हुई, बहुत बड़े पैमाने पर। इस पर ज़्यादा हमारे अपने वसाइल जितने थे, अभी कानून नाफिज करने वाले इदारे या दूसरे जितने भी इंटेलिजेंस इदारे थे, उनकी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक उन्होंने बहुत बेहतरीन काम किया इसको काउंटर करने के लिए। लेकिन ये एक बहुत बड़े पैमाने पे अपने मुल्क में भी वो आपके दुश्मन कार फरमा रहे, बाहर से भी लोग भेजते रहे, बाहर से भी कार्रवाइयाँ करते रहे और अपने लोगों को भी उकसाते रहे। तो इसमें मुश्किल हो जाती है, ये जो भी हो, कहीं दुनिया का कोई भी मुल्क हो उसके लिए मुश्किल बन जाती है। लेकिन इन्होंने, मैं समझता हूँ हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे और हमारे जितने भी इंटेलिजेंस एजेंसीज थे, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इसको काउंटर किया। वरना इस तरह की दहशतगर्दी अगर दुनिया के किसी और मुल्क में होती ना तो उनका काया पलट जाता। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। लेवीज़ के हवाले से भी थोड़ा सा बताइए। और भी सिलसिला होता। तो ये उन्होंने अपनी इस्तिताअत, अपनी कैपेबिलिटी, कैपेसिटी के तहत जो उन्होंने काम किया, उन्होंने बेहतरीन काम किया। आज तक उन्होंने काउंटर किए दहशतगर्दियों को,
दहशत गर्द वो हमले जो थे पहले, जो बहुत बड़े पैमाने पे हमले होते थे, वो रुक गए। वो सुइसाइड जो हमले होते थे वो तकरीबन बहुत कम रह गए। तो बलूचिस्तान में मुझे याद है कि ऐसे हालात भी आए कि हम कॉन्वॉय की शक्ल में घूमते थे, हम कॉन्वॉय की शक्ल में एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सारे बलूचिस्तान में ऐसी कोई कैफियत नहीं है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। बिलखुसूस अगर हम जोब दानासर वाला जो सड़क है, हाईवे है, वहाँ पे बाकायदा कॉन्वाय जो था उसकी शक्ल में जो है हम DI खान तक जाया करते थे। बलूचिस्तान में एक और आने वाले दिनों में बहुत एहतियात बरतने की ज़रूरत है, क्योंकि बलूचिस्तान आगे बहुत तरक्की करने जा रहा है। बलूचिस्तान गुज़रगाह है टापी की, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स की, 7 इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं। मॉस्को बड़ा इंटरेस्टेड है, उसने भी गर्म पानियों तक पहुँचना है। इंडिया एक तसलसल के साथ बलूचिस्तान में जो है वो अपने पंजे गाड़ने की कोशिश करता है, और बलूच सेपरेटिस्ट को जो है ना काफ़ी हद तक उसने फाइनेंशियल सपोर्ट किया और बताता भी रहा कि मैं कर भी रहा हूँ। तो अब तो गैर मामूली हालात का सामना हमें आने वाले दिनों में करना पड़ेगा, क्योंकि बलूचिस्तान और पाकिस्तान की तरक्की तो हमारा दुश्मन मुल्क कभी नहीं चाहेगा। तो अब कुछ गैर मामूली फैसलों का वक्त भी है, हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग का वक्त आ गया है। यानी जो हमारी पुलिस हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उनकी तादाद में भी इजाफा करने की ज़रूरत है। लेवीज़ जो मकामी हमारी पुलिस जिसे हम कहते हैं लेवीज़, उसको भी वेल इक्विप्ड करने की ज़रूरत है। क्या कहेंगे आप इस हवाले से? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, जिस तरह आपने कहा कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं या पुलिस है, लेवीज़ है और दीगर FC है, वो फोर्सेस हैं, उनके इस्तेदाद हम बढ़ाने की ज़रूरत है। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, भारत की आपने ज़िक्र किया कि वो भी यही बरमला कहता है कि मैंने ये जो कुछ किया है उसको एडमिट भी करता है और उन लोगों से भी एडमिट करवाता है जिनको वो शह देते हैं हमारे मुल्क के अंदर। लेकिन मैं समझता हूँ कि अफ़गानिस्तान में जो कुछ हुआ ये पिछले चंद दिनों में, ये एक अमन का साइन है यस। और एक अच्छी फ़िज़ा की निशानी है, हम समझते हैं। और बिल्कुल यही होगा, क्योंकि पिछले ऐसे अदवार में भी जब ये इस तरह के तग़य्युर होते थे, चेंजेस आते थे उस अफ़गानिस्तान में, तो वो बहुत वहशतनाक होते थे। वो बर्बरियत होती थी, उसमें तबाही होती थी। तो इस दफ़ा और ब्लड शेड, खून ख़राब होता था। इस दफ़ा अफ़गानिस्तान में माशाल्लाह तब्दीली तो आई, लेकिन बग़ैर तबाही की आई, बग़ैर ब्लड शेड या खून ख़राबी की आई, बग़ैर कत्ल व गारत गिरी की आई। और इतना बड़ा इलाका ज़ाहिर है, उसमें ये जो कुछ हुआ ना शाज़ व नादर अगर कहीं हुआ इस तरह की, काबुल एयरपोर्ट का था कुछ वाक़या है। वरना इस तरह के वाक़यात आए, वरना तो सर पूरे अफ़गानिस्तान में इस तरह के। तो तो आप ये समझते हैं कि अमन के तालिबान, सिंबल्स हैं, ठीक है, नंबर 1। फिर दूसरी, ये हमने जो सिक्योर कर लिया अपने बॉर्डर एरिया को, हमने तकरीबन अपने उसमें महफूज भी कर लिया है जी हाँ, हमने कि फेंस हमने लगा दिया है, फेंस हम लगा दिए बिल्कुल। हैं। तो उसमें उसकी वजह से भी बहुत फ़र्क पड़ा है। तो इंशाल्लाह मैं तो उम्मीद करता हूँ कि हमारी एजेंसीज़, हमारे फोर्सेस, वो माशाल्लाह से इतने अभी इसमें ट्रेंड हो चुके हैं कि वो वक्त से पहले भी ये इन हालात का तदारुक करके और अपने आप को महफूज कर सकते, अपने मुल्क को महफूज कर सकते और अपनी कौम को महफूज कर अच्छा, सकते। आपने आगा साहब जिक्र किया है तालिबान, पहली मर्तबा हमने देखा कि तालिबान को एक सियासी तदब्बर का मुजाहरा करते हुए हमने देखा, एक सिफारती कामयाबियाँ समेटते हुए हमने देखा, और अफ़गानिस्तान के अंदर उन्होंने एक मर्तबा फिर वो यादें ताज़ा कर दी फ़तह मक्का की, और उसमें उन्होंने आम माफ़ी का ऐलान किया। तो ये आपने कहा कि एक निशानी है इस चीज़ की कि स्टेबिलिटी की तरफ ये ख़ित्ता आगे बढ़ेगा। और उन्होंने साथ में ये भी ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कह दिया कि हम टापी के मंसूबे को पाया तकमील तक पहुँचाएँगे, क्योंकि उसकी गुज़रगाह भी पाकिस्तानी है। अब आप क्या समझते हैं, जो रेफ्यूजीज़ का एक बहुत बड़ा मसला है और सबसे ज़्यादा बर्डन बलूचिस्तान पे रहा है, आपको अच्छी तरह पता है कि हमारे पश्तून बेल्ट में बिलखुसूस जो है बहुत बड़ी तादाद में जो है अफ़गान रेफ्यूजीज़ मौजूद हैं। नंबर ऑफ़ रेफ्यूजीज़ में इजाफा एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप, या नंबर ऑफ़ रेफ्यूजीज़ स्टेबिलिटी की वजह से कम होंगे? फ़िलहाल तो मैं समझता हूँ कि रिफ्यूजीज़ की नंबर में जो है वो इजाफ़ा होता जा रहा है। तो इसके लिए मैंने अपनी गवर्नमेंट से और अपने आला हुकाम से भी, जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव है हमारे सूबे के, उनसे भी बात की, जाम साहब से। तो मैंने उनसे भी कहा कि आप बराए मेहरबानी इस पे एक मीटिंग हम कॉल कर लेंगे, जहाँ हम बॉर्डर पे जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं और IGFC हैं और हमारे कमिश्नर्स हैं, और उनको हम बुला के उनके साथ एक स्ट्रेटजी बनाएंगे। जो रेफ्यूजीज़ आते हैं, इसके बाद हम बायदे उनको रजिस्टर करें।
صحیح. उनको रजिस्टर करके उनको एक ख़ास मखसूस इलाकों तक उनको एक्सेस दे दें, और ताकि हमारे लिए भी आसानी रहे और हमारे लिए भी दहशतगर्दी के जो मसाइल से हम दो चार रहे हैं माजी में, उनसे भी हम बच सकें. ठीक है. और उनकी रजिस्ट्रेशन एक प्रॉपर तरीके से करें, और बाकायदा उनकी अगर हमने दुनिया UNO या मतलब और दुनिया के दिगर मतलब NGOs, ऐसे बहुत बड़े बड़े NGOs जो सेटअप्स हैं, जो ममालिक है और कई, वो भी अप्रोच कर रहे हैं. आज भी मुझसे कई लोग मिले हैं यहाँ, उन्होंने यही कहा कि अफगान रेफ्यूजीज़ जो आ रहे हैं उनकी हम हेल्प आउट करना चाहते हैं कि हम उनकी हेल्प करें. तो मैंने ये जब बताया कि उनकी हम इस तरह की हेल्प करेंगे कि उनको एक दफ़ा रजिस्टर करके एक ख़ास एक इलाके तक महदूद करके या एक्सेस देंगे, और उसके बाद आपके लिए भी आसानी होगी और गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान पाकिस्तान के लिए भी आसानी होगी, ताकि अपने हर शहरी में, क्योंकि दुनिया में ये कहीं भी नहीं हुआ ना होता है कि इस तरह के बॉर्डर क्रॉस करके इस तरह आज़ादाना आ जाए. उनके लिए कोई तरतीब होती है, कोई रजिस्ट्रेशन होती है, कोई उनकी वो जब एक हिसाब किताब करके वो अंदर छोड़ते हैं, फिर एक मखसूस हद तक या मखसूस इलाकों तक वो छोड़ते हैं. तो इससे वो भी परेशानी से बच जाएंगे और हम भी परेशानी से बचेंगे, हमारा अमन भी सेफ रहेगा और ज़िंदगियाँ महफूज, उनकी भी ज़िंदगियाँ महफूज रहेंगी. बिल्कुल. क्योंकि उनमें ऐसे लोग आ जाते हैं जो खुदा न खास्ता यहाँ दहशतगर्द कार्रवाइयों में मसरूफ़ होते हैं. सारे तो नहीं है, लेकिन उनमें लोग, उनके आड़ में ऐसे लोग आ जाते हैं. तो उनके लिए एक प्रॉपर मेकनिज़म इंशाल्लाह बनाएंगे ताकि उन लोगों की रजिस्ट्रेशन प्रॉपर तरीक़ेकार से हम कर सकें और इन मुश्किलात से हम अपने आप को बचा सकें. अच्छा आगा साहब, एक तो सिक्योरिटी के हवाले से, क्योंकि सिक्योरिटी कंसर्न डेफिनेटली होता है, उस पर हमने बात भी कर ली है. बलूचिस्तान की अब जब इंट्रो में भी बात हुई थी पसमानदगी की, हम बात करते हैं तो बहुत सारे फैक्टर्स ऐसे हैं. एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक मैं अपने जब शोज़ करता था तो लास्ट 3 इयर्स पहले तक का फिगर था कि बलूचिस्तान में 2.5 लाख से ज़्यादा मास्टर्स और ग्रेजुएट्स जो हैं वो बेरोज़गार हैं, यानी उनको रोज़गार नहीं मिल रहा. फिर एक और मसला आड़े आया कि यूनिवर्सिटियां तो बना दी गई, पिछली गवर्नमेंट में भी देखा आपने, लोरलाई में भी कि कैंपस बना, तुरबत में भी यूनिवर्सिटी बनी और खुजदार में भी काम होता रहा. हमारे पास असातिज़ा की कमी है. कुछ तो एक फैक्टर तो था दहशतगर्दी का, सिक्योरिटी का मसला था, वो प्रोविंस छोड़कर चले गए. लेकिन एक अलमिया और भी है कि हमारे प्रोविंस में इसी कोटे पे यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने वाले, मेडिकल कॉलेज में पढ़ाने वाले फिर बलूचिस्तान को छोड़कर दीगर सूबों में खिदमात सर अंजाम देते हैं. तो उनके लिए कोई मैकेनिज़्म तैयार किया गया है कि वो अपने प्रोविंस में आके, अपने डिस्ट्रिक्ट्स में आके खिदमात सर अंजाम दें और अपनी जो सलाहियतें हैं उसका मुजाहरा यहाँ पे करें. मैं आपको एक बात बताऊं कि इस कोविड से तो इसमें कोई शक नहीं है कि ये हमारा एजुकेशनल जो मैटर है या एजुकेशनल जो एजुकेशनल इदारे हैं हमारे, वो मुतासर हुए हैं. उसमें बंदिश का सामना उनको करना पड़ा है. लेकिन एक जब से हालात कोविड से बेहतर हुए हैं, और अल्लाह का शुक्र है, इसमें हमारी गवर्नमेंट ने बहुत बड़ी कोशिश, बहुत तदब्बुर से काम लिया, और उन्होंने ख़ास तौर पे खान साहब ने एक ऐसी हिकमत अमली अपनाई जिसकी दुनिया ने उनकी तारीफ़ की कि हम अपने आवाम को भी बचाया, हमने अपने आवाम को भी कोविड से बचाया, और अपनी इकोनॉमी को भी हमने उस हद तक नीचे नहीं गिराया खुदा न खास्ता जिस तरह और ममालिक में, बड़े बड़े ममालिक में आप देखते रहें, जिस तरह लूटमार होती रही, जिस तरह लोग बह रहे हैं, जिस तरह लोग मरे. तो इस तरह खुदा न खास्ता हमारे साथ, ठीक है, इफ़ेक्ट हुए हैं लेकिन उस तरह नहीं हुए. तो इससे ज़िंदगी के तमाम शोबे जो हैं वो तो मुतासर हुए हैं. इसके साथ ये भी एजुकेशनल जो है हमारा साइड था, ये भी मुतासर हुआ है. और दूसरी बात आपने ये की कि हमारे असातिज़ा हमारी जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, मुझे फ़ख्र है कि आपने तुरबत यूनिवर्सिटी का नाम लिया. मैं उस कुछ दिन पहले जब इन यूनिवर्सिटीज़ का वो मुझे प्रेजेंटेशन दे रहे थे, तो उनमें अच्छी यूनिवर्सिटी में तुरबत एक यूनिवर्सिटी है, वहाँ की जो परफॉर्मेंस है सबसे बेहतर रही है. एक वहाँ जो स्टूडेंट्स की जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी बड़ी है. और एक और बहुत अच्छी बात मुझे जो नज़र आई है कि उनमें हमारी ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद है. वो वहाँ लोकल ख़वातीन, हमारी बेटियाँ बहनें उधर पढ़ रही हैं. तो ये बहुत बड़ा अच्छा साइन है कि वो आए हैं, वो चेंज करके. ज़ाहिर है फिर हमारे ऐसे असातिज़ा हैं, हमारे ऐसे प्रोफेसर्स हैं, हमारे ऐसे लेक्चरर्स हैं जो क्वालिफाइड हैं और बहुत अच्छे क्वालिफाइड हैं, और वो माशाल्लाह से पढ़ा रहे हैं. और मैंने ऐसी भी मिसालें देखी कि मैंने बाहर से लोगों को अब यहाँ आते हुए देखा है. वो हमारी यूनिवर्सिटीज़ में, वो इस्लामाबाद से भी आए हैं,
وہ ابھی لاہور سے بھی آئے، وہ دیگر ہمارے صوبوں کے دیگر صوبوں سے جو شہروں میں پڑھاتے تھے وہ اب آئے ہیں، کیونکہ اچھی فضا اور اچھے ماحول میں انشاءاللہ بلوچستان کا ماحول اور پھر بھی اپنی دھرتی ہے ان کی، تو وہ اس وجہ سے بھی یہاں آئے. تو میرے سامنے اس طرح کی بہت مثالیں ہیں کہ وہ لوگ اچھے کوالیفائڈ اور اچھے اساتذہ پروفیسرز وہ آئے ہیں اور اب پڑھا رہے ہیں. اور ماشاءاللہ سے ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں، ہمارے لڑکے ہیں، ہمارے جوان ہیں، ان کو پڑھا رہے ہیں. تو مجھے فخر ہے. اسی طرح لورالائی یونیورسٹی ہماری، یا ہماری بیوٹم یونیورسٹی ون آف دا موسٹ، ہماری یس. ایس بی کے ہیں، ہماری بلوچستان یونیورسٹی ہے، تو یہ ہماری لسبیلا یونیورسٹی، یہ بہت اچھے انداز میں کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ صحیح. تھوڑی سی ریفارمز میں چاہیے. تو میری پہلی پرائرٹی یہ ہے کہ ریفارمز کروں گا، اور میرٹ کی بنیاد پہ انشاءاللہ یہاں کچھ کام کرنا ہے، تو انشاءاللہ بہت بہتر ہوگا. ان یونیورسٹیوں کا مورل، ان یونیورسٹیوں کا ماحول، اور اکنامک سائڈ پہ سرچ تعلیمی ہمارے ادارے جتنی یونیورسٹیز ہیں ان میں جو ریسرچ کے سینٹرز ہیں ان کو بھی کیونکہ ہم ہمارے پاس تحقیق کا امپروو فقدان کریں. ہے، تحقیق کا ہمارے پاس فقدان ہے. تحقیق کا فقدان، اور تحقیق ایجوکیشن میں سب سے موسٹ بیسٹ جو ایلیمنٹ ہے وہ ہے. تو اس کو ہم نے تحقیق کو بڑھانا ہے، ٹھیک ہے. سرچ کو بڑھانا ہے. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ ایسے لوگوں کو لایا جائے تاکہ ان سے ہم خدمات لیں، اور ہماری جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں، جتنے بھی اسٹوڈنٹس یہاں پڑھتے ہیں، ان کو ایک کوالٹی ایجوکیشن دیں اور ہمارا صوبہ آگے بڑھے. آگے بڑھے. آغا صاحب، سی پیک کے حوالے سے ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں. آپ نے بھی کہا کہ جو ویسٹرن الائنمنٹ ہے، مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے جب پہلا ٹریڈ کانوائے گیا تھا اس مغربی روٹ سے ہوتا، تو آئی واز پارٹ آف اٹ. میں خود اس میں موجود تھا، اور میں نے یہ ساری ڈیولپمنٹس تربت، پنجگور، اور یہاں سے یہ ہوتا ہوا خنجراب سے پھر ڈی آئی خان اور درہ بند یہاں سے ہم گئے. تو پسماندگی جو ہے وہ بول رہی تھی، نظر آ رہی تھی. سی پیک سے اگر مغربی روٹ پر کام ہوا ہے بہت اچھی بات ہے، لیکن وہاں کے جو منرلز ہیں، جو وہاں کے وسائل ہیں، اس کے بروئے کار لا کے وہاں کے مقامی لوگوں کو فیسلیٹیٹ کیا جائے، وہاں کے مقامی لوگ جو ہے وہ برسر روزگار ہوں. سی پیک کا جب پہلا برتھ بنا تھا تو یہ کہا جا رہا تھا کہ سی پیک جب 10 برتھ اس کے مکمل ہوں گے تو کوئی محتاط اندازے کے 7 لاکھ لوگوں کو کھپایا جا سکے گا وہاں پہ. سی پیک کے جو منصوبے ہیں، اکنامک کوریڈورز ہیں، بوستان کا بڑا نام سن رہے ہیں. ایک تو یہ بھی بتائیے گا کہ بوستان جو ہے اس کو کب تک، اس اکنامک زون کو کب تک جو ہے وہ ڈیولپ کیا جا رہا ہے، اور بلوچستان کے لوگ اس سی پیک سے اور اس ویسٹرن الائنمنٹ سے فائدہ اٹھائیں. ایک تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ کسی بھی ملک کا اور کسی بھی ایریے کا سب سے بڑا دار و مدار روڈ انفراسٹرکچر پہ ہوتا ہے. وہ روڈز اگر آپ ایک سٹینڈرڈ کے مطابق بنائیں گے ایک علاقے سے دوسرے علاقے پہ، تو اس کی ترقی میں سب سے بیسڈ ایلیمنٹ آپ کہہ لیں جی ہاں. وہ یہ روڈ انفراسٹرکچر ہے. اور کمیونیکیشن اچھے گیپ ختم ہوتا ہے. کمیونیکیشن گیپ آپ کا ختم ہو جائے، ٹائم آپ کا بچ جاتا ہے. اور اتنے بڑے منصوبے سی پیک کا، یہ اگر میں بات کروں، یہ بہت بڑا منصوبہ ہے ہمارے ملک کے لیے. اور انشاءاللہ یہ ابھی تقریباً پائے تکمیل تک پہنچنے والا ہے. اور اس سے ہمارے جتنے بھی وسائل ہیں، مطلب اس ہمارے صوبے میں جتنے مطلب کرومائٹ نکلتے ہیں، اور وہ ہمارے ملک میں یہ کیا اس کا نام ہے، ماربلز ہیں، کاسا ماربل دنیا ہمارا بڑا کا سا پروجیکٹ ہے. ماربلز ہیں، اور بھی جتنے ہمارے ماربلز، ہمارے کول. خاران کو پنجگور، یہ ان کے کول، ان کے جو پہاڑوں سے جو ماربل نکلتے ہیں وہ دنیا کے قیمتی چاقی کا ترین، پہاڑ خاص طور چاقی کا پہاڑ خاص طور پہ، یہ جو ہے یہ دنیا کی قیمتی ماربلز میں سے ہے. تو یہ فنش گڈز ہمارے پاس وہ سامان نہیں ہے، وہ فیکٹریاں نہیں ہیں کہ ہم اس کو فنش بھی کر سکیں، اور اس مینوفیکچرنگ کو ہو اس پہ. مینوفیکچرنگ کر کے فنش گڈز کو نا ہم دنیا کی مارکیٹ میں پہنچا سکیں. تو بدقسمتی سے ہمارے یہ نہیں ہے. لیکن یہ کمیونیکیشن گیپ کو ختم کرنے سے یہاں سی پیک پہ پھر یہ اکنامک زونز آتے ہیں. اکنامک زونز میں بہت انڈسٹریل ایریا، اس میں انڈسٹریز آتی ہے، طرح طرح کی انڈسٹریز آتی ہے. تو اس انڈسٹریز میں کے آنے سے ایک تو یہاں کی امپلائمنٹ لوگوں کو امپلائمنٹ ملے گا، روزگار ملے گا، روزگار کے مواقع ملیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو وہ
एक्सपोजर मिलेगा दुनिया के साथ अटैच करके, उनके साथ compete करने लग जाएंगे अपने मसाइल से, ये छोटे छोटे उनके बुनियादी मसाइल से वो हट के वो दुनिया को compete कर सकेंगे, वो दुनिया को देखेंगे कि दुनिया की मार्केट में क्या हो रहा है, वो compete करेंगे। क्रोम अभी हमारा इसी तरह रॉ मटेरियल के तौर पे वो जाता है, चाइना जाता है, अमेरिका जाता है, कहीं और जाता है, और खानों से मुस्लिम बाग तक ये पूरा एरिया जो है वो पहाड़ है इसके क्रोमाइट सारे के। क्रोमाइट के पहाड़ आते हैं, वो पहाड़ है, वो पहाड़ से निकलता है, ये रॉ मटेरियल की शक्ल में जाता है। तो इसके लिए अगर हम यहाँ यही फैक्ट्री बना दें और और बोस्तान इसको इंडस्ट्रियल जोन जो है वो डेवलप हो जाए। इसमें बोस्तान इंडस्ट्रियल जोन की मैं फिर आपको बताता हूँ, ये इस तरह की एक फैक्ट्री इसी बोस्तान में बन जाए, यहाँ आसपास लग जाए, तो ये अगर सिर्फ ये हम क्रोमाइट को फिनिश गुड्स में की शक्ल में चेंज कर दे, आप यकीन करें ये इस तमाम इलाके की के लिए एक इकोनॉमिकल बूस्टअप मिलेगा इनको। तो ये इसमें कोई शक नहीं है। इसी तरह बोस्तान जो इकोनॉमिक जोन बन रहा है, ये बहुत बड़ा मंसूबा है, ये सारे इलाके के लिए, सारे कोयटे के लिए, सारे आसपास लोगों के लिए, बलूचिस्तान के लिए बहुत ज़बरदस्त होगा कि हाँ जो फैक्ट्रियाँ बनेंगी, और ये ख़ास तौर पे सी रोड के बिल्कुल संगम पर है, तो ये इससे सारे इलाके को एक तरक्की मिलेगी। तो मैं समझता हूँ कि सी पैक जो हमें बिल्कुल इसमें इग्नोर किया गया था, अल्लाह का शुक्र है अब हम बड़े इसके हिस्सेदार हैं। बड़े हिस्सेदार, और हम हैं भी रियल स्टेक होल्डर, हम Yes. 80% इसके स्टेक होल्डर्स हैं, गवादर है सीपेक बिल्कुल। के हम 80% स्टेक होल्डर्स हैं, हमारे पास गवादर है। देखिए उस हिसाब से अगर हमें देखा जाए, सबसे बड़ा हिस्सा तो बलूचिस्तान को मिलना चाहिए था, और वो मिल गया इंशाल्लाह इस सीपेक के रूट से। तो मुझे तवक्को है कि आइंदा चंद सालों में बलूचिस्तान ख़ास तौर पे बहुत तरक्की करेगा। अच्छा आगा साहब, आपने मिनरल्स की बात की। आपको पता है मैं तो बलूचिस्तान के चप्पे चप्पे पे जा चुका हूँ, और बलूचिस्तान के उन दूर दराज इलाकों में जहाँ तक एक्सेस भी नहीं थी, बल्कि मुझे याद पड़ता है आवारान में जब ज़लज़ला आया था तो आवारान में रिपोर्टिंग करना बहुत मुश्किल था, वहाँ पे शोज़ करना बहुत मुश्किल था। हमें अपॉर्चुनिटी मिली, हम गए वहाँ पे, हमने सब कुछ देखा। जो मंसूबे हैं सेंदक से लेके, आपने मार्बल का जिक्र किया तो हमारे लोरलाई में कासा मार्बल का एक बड़ा, कासा हिल के नाम से था, बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट था। चमावलंग कोल माइन है हमारे पास। इसी तरीके से 40 से ज़्यादा मिनरल्स जो हैं वो बलूचिस्तान में मौजूद हैं। अब मिनरल्स के हवाले से भी आपने बात की, वहाँ के लोग वो ये चाहते हैं कि हमारे वसाइल पर हमारी दस्तरस हो, लेकिन उसमें फिर एक फैक्टर ये भी आया कि उसके बेनिफिशरीज कुछ और थे, यानी उनका बेनिफिट आम आदमी तक नहीं पहुंचा। आवाज़ें और फेडरल गवर्नमेंट से भी ये दरख्वास्त की गई, जो गवर्नमेंट्स बलूचिस्तान में आई, उन्होंने कहा कि जी बलूचिस्तान के वसाइल पर वहाँ के मकामी लोगों की दस्तरस हो, वहाँ के मकामी लोग इससे फ़ायदा उठाएं। उसके लिए क्या आप समझते हैं कि हमने जो माजी में किया उससे हट के एक स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए ताकि इस फैक्टर को दूर किया जाए और जो दुश्मन का प्रोपेगेंडा है उसे काउंटर किया जाए? देखिए मैं आपको बताऊं, इस तरह के कई पहाड़ है, कई एरियाज़ हैं जिनमें ये हमारे वसाइल पड़े हुए हैं। तो इसको एक तो वहाँ गुर्बत बहुत ज़्यादा है, जो लोग वहाँ रहते हैं वहाँ तो बिल्कुल ज़िंदगी की बेसिक वो जो ज़रूरियात है उन बेचारों की वो पूरी नहीं होती। तो वो कहाँ से वो वसाइल निकाल के उसको ले जाके उसको आम मार्केट में, दुनिया की मार्केट में या आम मार्केट में ला के उसको सेल आउट करें, तो वो लामहला इसमें मुश्किलात हैं। इसमें मुश्किलात पहले भी थी और अब भी हैं। तो ये गवर्नमेंट की के इक़दामात हैं, गवर्नमेंट के इक़दामात होने चाहिए। गवर्नमेंट के एंड से ये होना चाहिए कि हमें सिर्फ़ और सिर्फ उन किया जाए कि वो ही खुद अपने जो इलाके के जितने वसाइल वहाँ से आ रहे हैं उनके मलकियत उन्हीं को दिए जाए, या उनको स्टेक का हिस्सा बहुत बड़ा दिया जाए, ताकि वो जो उनकी एहसास महरूमी है वो ख़त्म हो जाए, और वो अपनी ज़मीन से या अपने ज़मीन से जो भी उनकी कोई इस तरह के गैस निकलती है या कोयला निकलता है या मार्बल निकलते हैं या और ये क्रोम निकलते हैं, तो वो उनको हिस्सा दिया जाए ताकि वो ज़िंदगी के हर मैदान में एक स्टैंडर्ड लाइफ गुजारे अपने, और ये चीज़ें या ये वसाइल ये लाएँ आम मार्केट तक, उनको आम मार्केट में भेज सकें और अपनी जो लाइफ स्टाइल है वो चेंज कर सकें। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। हमारे साथ मौजूद हैं गवर्नर बलूचिस्तान सैयद ज़हूर आगा, और बलूचिस्तान के न सिर्फ मसाइल को समझते हैं बल्कि उन मसाइल को के तदारुक के लिए जो इक़दामात हैं उस पर अमली तौर पर इक़दामात कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। हालात कैसे भी हों, कंसेंसस ज़रूरी है, हालात कैसे भी हों, अफ़ाम व तफ़हीम के ज़रिए
معاملات کو اور معاملات کی جانچ پڑتال کے بعد معاملات کو حل کیا جا سکتا ہے. جب تک آپ معاملات کو سمجھے نہیں ہیں تب تک اس کے تدارک اور اس کے حل کے لیے جتنے بھی آپ اقدامات کرتے ہیں وہ سودمند یا کارآمد ثابت نہیں ہو سکتے. گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. بلوچستان کے لٹریسی ریٹ پر بھی بات ہوگی اور شرح خواندگی کے حوالے سے بھی بات ہوگی اور دیگر جو اوورآل جو گورننس کے مسائل ہیں اس پر بھی بات ہوگی. آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ موجود ہیں گورنر بلوچستان سید ظہور آغا اور بلوچستان کے وسائل، بلوچستان کے مسائل اور آئندہ کی حکمت عملی کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی. بتائیے کہ آغا صاحب، ایک آپ نے بڑی اہم، ہم آف دی ریکارڈ بھی یہ بات اکثر کرتے ہیں، آپ سے پہلے بھی بارہا اس چیز پر میرا جو ہے گفتگو ہوتی رہی ہے. پراونس اور فیڈرل گورنمنٹ کے درمیان، یہ وفاق اور صوبوں کے درمیان کافی حد تک بد اعتمادی کی ایک فضا رہی ہے، ماضی میں بھی رہی ہے. پی ایس ٹی پی کے سائز پر ہمیشہ بات ہوتی رہی ہے، پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام. یہ بھی بلوچستان کا گلہ رہا ہے کہ بلوچستان کا ایجوکیشن کا جو بجٹ ہے اس میں 95% تک تو سیلریز ہی دے دی جاتی ہیں. پھر ہم نے یہ سنا کہ بلوچستان میں، ہم نے ویسے سنا تھا کہ بوگس ٹیچرز کا نام بھی ہم نے سنا تھا، بوگس اسکولوں کا نام بھی سنا تھا، لیکن بلوچستان میں ہم نے پہلی مرتبہ سنا بوگس اسٹوڈنٹس، یعنی بوگس اسٹوڈنٹ بھی. آپ کو یاد ہوگا پچھلی حکومت میں یہ بڑا اسکینڈل بھی سامنے آیا. تو بلوچستان کا جو بجٹ ہے اس بجٹ میں اضافے کے حوالے سے کوئی تجویز دی گئی ہے؟ وفاق کے ساتھ کوئی اس حوالے سے بات کی گئی ہے؟ اپنے این ایف سی کے حوالے سے کوئی بات کی گئی ہے کہ اس صوبے کے غیر معمولی حالات ہیں، بکھری ہوئی آبادی ہے، تو اس کا بجٹ کا سائز بھی بڑھا دیا جائے؟ 5 سے 6 ارب روپے میں بلوچستان کا کچھ نہیں ہو سکتا. ایک بات آپ نے کی کہ صوبے اور وفاق کے درمیان جو کوارڈینیشن ہے، میں سمجھتا ہوں کہ صوبے اور وفاق کے درمیان اس طرح کا آئیڈیل سچویشن آج تک میں نے نہیں دیکھا. جو ہمارا صوبہ بولتا ہے، جو ہمارے صوبے میں میگا پروجیکٹس کے لیے جو اسکیمات، جو پیسے انہوں نے مختص کیے پی ایس ڈی پی میں، فیڈرل پی ایس ڈی پی سے، اس کی مثال مجھے ماضی بعید میں نہیں ملتی. تو میں نے آپ سے کہا کہ 650 ارب روپے کی تقریباً اسکیمات ہمارے سوترن جنوبی جو ہمارا بلوچستان ہے ان کے لیے مختص کیے گئے ہیں. اسی طرح میں خان صاحب سے اور ہمارے اسد عمر صاحب سے کئی بار ملا ہوں، تو ان کی بھی یہ خواہش ہے کہ ہم جو شمالی بلوچستان ہیں ان کے لیے بھی اسی طرح کے پیکیجز، میگا پروجیکٹس کا کریں، اور میگا پروجیکٹس کرنے سے عوام کو ریلیف ملے، ڈائریکٹ عوام کو ریلیف ملے. تو اس میں میری ایک خواہش بھی تھی، میری ایک دیرینہ کیا بولتے ہیں سوچ میں یہ بات تھی کہ یہ بات میں ان تک پہنچا بھی دوں کہ اس طرح این ایف سی وارڈ میں ہمارے ملک میں سندک، ریکوڈک یا اور منصوبوں کے مد میں بہت پیسہ ملے. وہ پیسہ آج تک کسی کو نظر نہیں آیا، بدقسمتی سے. یہ جو میں نے آپ کو شروع میں ایک بات کی کہ کچھ ہمارے بھی اس طرح کی کوتاہیاں سمجھ لیں یا جو بھی سمجھ لیں کہ ہم نے اپنے صوبے کے ساتھ کی، ٹھیک ہے، اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ نیچے وہ نہیں آیا، ایفیکٹ نہیں آیا، اس کا ایفیکٹ بالکل عام عوام تک نہیں پہنچا. وہ پیسے بہت بڑی رقم ملی ہے ہمارے صوبے این ایف سی کی مد میں این ایف سی بہت پیسہ ملا. بہت پیسہ ملا. تو یہ میں بدقسمتی سے اگر آج کہوں کہ اگر یہ صحیح ایک پراپر طریقہ کار سے اگر بلوچستان کے عوام پر اور بلوچستان کے لوگوں پہ خرچ کیا جاتا ہے تو آج تقریباً نہ ہوئے 50 سے 60% عوام کے، بلوچستان کے عوام کے مسائل حل ہو جاتے. یہ صرف 2-3 شعبوں پہ، ایک اس میں ہیلتھ میں، ایجوکیشن پہ، اور ایجوکیشن ہیلتھ پہ اگر یہ لوگ اس پیسے کو خرچ کر دیتے تو آج بلوچستان کہاں سے کہاں پہنچ جاتا. لیکن اس پہ نہیں کہ آج سب سے بڑا مسئلہ پانی کا ہے. آپ نے دیکھا ہے، مجھے آئے دن جتنے بھی میں ڈیلیگیشن سے ملتا ہوں تقریباً 30 یہ میری کنکلوژن جب میں جانا تھا، میں نے یہ سوال جو ڈرنکنگ واٹر کا، پینے کے پانی کا آپ سے یہ ضرور میں آپ کرنا کو تھا. بتاؤں، وہ لوگ ہر دوسرا ڈیلیگیشن مطلب میرے پاس اس سلسلے میں آتا ہے کہ ہمارے پاس پینے کا پانی نہیں، ہمارے پاس بجلی کی بھی سہولت تقریباً اس میں بھی شارٹ فال ہے، ہمیں لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ہمیں. وہ ڈی آئی تو خان والی یہ ٹرانسمیشن لائن کا آج تک مسئلہ بنا ہوا ہے. تو یہ میں آپ کو ایک بات، اگر ہم اتنا پیسہ اگر ہم این ایف سی سے اور دیگر مت میں ہم اگر اکٹھا کرتے، اس سے ہم 2-4 ڈیمز بنا دیتے، جو سب سے ضروری بات ہے.
بلوچستان میں سب سے اگر پانی کا مسئلہ ورنہ نہیں حل ہونا. پوچھا جائے کہ سب سے پریورٹی پہ کون سا مسئلہ اور ہنگامی بنیادوں پر یا جنگی بنیادوں پہ ہمیں حل کرنا ہے تو وہ ڈیمز کا مسئلہ ہے. بالکل. ڈیمز جب تک آپ نہیں بنائیں گے آپ بلوچستان میں اور خاص طور پہ بلوچستان کو کوئٹہ کو خدا نہ خواستہ ہم لوگ بچا نہیں سکیں گے. پھر ضمنی سوال تو پھر بنتا میں ہے. آپ کو ایک بات بتاؤں, پھر یہ میں نے خان صاحب کی گوش گزار یہ بات کی ہے اور ان کی بھی مہربانی کہ انہوں نے بالکل غور سے سنا ہے اور اس پہ کام کرنے کا عندیہ دیا ہے کہ ہم یہ ڈیمز ہر صورت میں کوئٹہ میں اور بلوچستان میں یہ ڈیمز بنائیں گے تاکہ ہمارے پاس جہاں پانی ہو وہاں زندگی ہے. یہ ایک فارمولہ ہے. تو زندگی بغیر پانی کے ناممکن ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اس سے ایشو ہوتا ہے. اور ہمارے ڈیمز اتنے بھی ہائٹ پہ اگر ہم بنا دیں اس سے ہم بجلی کی انرجائزیشن بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہماری بجلی کا بھی مسئلہ اس سے حل کر سکتے ہیں. تو یہ اگر ہم اتنا پیسہ ہم نے بے دریغ ضائع کیا, اگر اس پیسے کو ہم یہاں لگا لیتے, اور اب بھی میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارا غیر ضروری اقدامات یا غیر ضروری جو پی ایس ڈی پی میں ہم نے جو فنڈز اور اسکیمات کے لیے جو فنڈ رکھے ہیں, برائے مہربانی میں تو یہی کہوں گا, پروونشل گورنمنٹ سے بھی یہی کہوں گا اور خان صاحب سے بھی میں نے یہی کہا, برائے مہربانی ان کا وہ فنڈز جو ہے وہ ڈیمز کی طرف پینے کے پانی اور بجلی اور ان سہولیات کی طرف, ہیلتھ فیسلٹیز کی طرف. آپ مختلف ڈسٹرکس میں ایک ایک ہاسپٹل, اچھا ہاسپٹل بنائیں ان پیسوں سے. ہر ڈسٹرکٹ میں ایک ایک ماڈل ہاسپٹل آپ کا بنتا ہے. اس میں گائنی ہاسپٹل ہمارے بالکل کہیں بھی نہیں ہے. ہماری جو عورتیں بیچاری ہیں وہ گائنی کے دوران یہ سب سے زیادہ اموات ہوتی ہے. تو یہ ہمارے اور آپ کے لیے لمحہ فکری ہے کہ ہم ان باتوں کو, ان سیریس اقدامات کو سوچیں بجائے کہ ہم پتہ نہیں کس مد میں ہم پیسہ خرچ کرتے ہیں لیکن اس طرف توجہ نہیں. اچھا آغا صاحب, اس میں ایک اور سوال, ابھی جیسے آپ نے بات کی, اب ایک تو پہلے بڑی برسات ہوا کرتی تھی, ہمیں یاد ہے ہم جب اسکول جایا کرتے تھے تو پورے ایک مہینہ ڈیڑھ ماہ تک جو ہے وہ بارشیں ختم نہیں ہوتی تھی. بہت سارے اس کے فیکٹرز بھی کہا جاتے ہیں, ہنا اڑک سے لے کر کچھ لاکھ تک, بس ہم کچھ لاکھ سے بھی بڑھ جاتے ہیں آگے, لیٹ سپوز ہم مسلم باغ تک چلے جاتے ہیں اور اس طرف ہم مستونگ تک چلے جائیں تو یہ پورا ایریا جو تھا یہاں پہ سرسبز و شاداب وادیوں کا ایک منظر ہوا کرتا تھا, درخت لگائے جاتے تھے. کلین اینڈ گرین پاکستان ایک بہت بڑا ویژن ہے پرائم منسٹر صاحب کا. بلین ٹری سونامی کی بات کی جاتی ہے. میں ابھی بھی کوئٹہ سے ریسنٹلی ابھی 2-4 دن پہلے میں کوئٹہ گیا ہوا تھا اور واپس آیا ہوں, تو مجھے کوئٹہ کی ڈسٹ دیکھ کر اور کوئٹہ کے اندر درخت نہ ہوتے ہوئے دیکھ کر, وہ ٹھنڈی سڑک جس پہ آج آپ بھی موجود ہیں, گورنر ہاؤس ہے, اسے ٹھنڈی سڑک کہا جاتا تھا. درخت کاٹ دیے گئے, ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا دیے گئے, اور جہاں پر ہمارے اینٹوں کے بھٹے تھے آج وہ بھی وہیں پر موجود ہیں اور پاپولیشن اس سے کافی آگے تک بڑھ گئی. آپ نے خود بھی دیکھی ہوگی. تو درخت کیوں نہیں لگائے جا رہے؟ اب یہ بھی کہا ہے کہ جی درختوں کو پانی کی ضرورت ہے. اب تو اتنی ریسرچ ہوئی ہے, ہائیبرڈ دور آ گیا ہے, ایسے درخت ہیں جن کو بہت ذرا برابر پانی کی ضرورت ہوتی ہے اور بہت سارے درخت ہیں جن کو پانی کے بغیر بھی ان کی بڑی اچھی گروتھ ہوتی ہے. تو جب گرینری ہوگی, بارش ہوگی, تبھی تو خوشحالی آئے گی. ہم تو ویسے بارانی پانی پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ہمارا علاقہ ہنا اڑک سے لے کے سریاب اور کوئٹہ کا اندرونی شہر جو, اس میں بہت سبزہ تھا. پہلے درخت ہوا کرتے تھے, اس میں سبزہ ہی سبزہ ہوتا تھا. لیکن اب بدقسمتی سے اگر آپ کبھی جہاز میں سے جب لینڈنگ کرتے ہیں یا اس ویلی تک ہم پہنچتے ہیں, آپ ذرا دیکھیں اتنی ڈسٹ ہے, اتنی ڈسٹ ہیزی کہ وہ آپ کو کچھ ایک یا 2 کلومیٹر کے اس فاصلے پہ بالکل آپ کو کچھ نظر ہی نہیں آتا. اور ایسا بھی ہوا ہے کہ بالکل سنی دن ہوتا ہے, دھوپ ہوتی ہے, لیکن ہمارا جہاز وہاں لینڈ نہیں کر سکا. ہم واپس وہاں سے مڑے ہیں, ہم کراچی گئے, ہم لاہور گئے. یہ کئی بار اس طرح ہوا ہے. تو یہ اس کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ ہم پانی کا بے دریغ استعمال کرتے ہیں اور اتنے ٹیوب ویل ہم نے لگائے ہیں, اتنے ٹیوب ویل لگائے ہیں جو پانی کا جو واٹر لیول تھا وہ بہت انتہائی خطرناک حد تک نیچے گر گیا ہے. 1500 تک 2000 تو تک یہ اتنا گر گیا ہے. پہلے یہ ٹیوب ویلز نہیں تھے, کارزات ہوا کرتی تھی. یہ کارزات سے پانی آتا تھا اور بڑا اچھا پانی آتا تھا. وہ سب کو سیراب بھی کرتے تھے اور برکت بھی اس میں ہوتی تھی, اور سارے یہ علاقہ جو سرسبز ہوتا تھا. اب ہم نے تو اتنے ٹیوب ویل لگائے کہ ہمارا وہ پانی جو واٹر لیول ہے وہ تو گیا ہی گیا, اور آج سے خطرناک حد تک گیا کہ خدا نہ خواستہ ابھی کچھ عرصے کے بعد اگر ہماری یہی پوزیشن رہی, ہمیں پینے کا پانی نہیں ملے گا. تو ایک تو یہ میں نے جب اس طرح کہا, اس کا واحد حل یہ وہی ڈیمز ہیں, ہم نے بنانے ہیں اور ہم نے کرنے. تو اس کے بغیر ہمارا اور آپ کا کوئی گزارا نہیں ہے.
تو بلین ٹری سونامی میں اور ایک بلوچستان آپ نے بہت اچھی بات یہ آپ نے بتائی، بلین ٹری سونامی میں کل جب میں آ رہا تھا کوئٹہ سے تھے بھی میرے پاس ڈی سی لورالائی صاحب آئے، انہوں نے بہت مجھے ان کی یہ سوچ اور پازیٹیو سوچ دے کے مجھے بہت اچھا لگا کہ ہمارے آفیسرز میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جنہیں اپنے علاقے کے اپنے عوام کی کے درد ان کی سہولیت کے لیے ان کے لیے کام کرنے کا جذبہ موجود ہے ان کے. تو وہ آئے، انہوں نے کہا تھا کہ کیوں نہ ایک آپ جا رہے ہیں تو آپ برائے مہربانی فیڈرل گورنمنٹ سے اگر وہ یہ کہیں کہ بلین ٹری سونامی میں ہمارے لورالائی کو اولیو اور بادام کے طور پہ اگر ماڈل ڈسٹرکٹ بنائے جائیں، تو مجھے بہت اچھا لگا ان کی بات، وہ یہ سوچ، یہ سجیشن پہ. میں نے آج اسی تناظر میں زرتاج گل جو ہمارے ان کی منسٹر ہے، فیڈرل منسٹر، ان کو بلایا، ان سے بھی میں نے ڈیٹیل میں بات کی، اور ان کو بھی بہت اچھا لگا کہ ہم نے بلوچستان میں یہ بلین ٹری سونامی کا ایسا کوئی پروجیکٹ نہیں کیا. مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے مجھے اس طرح بتایا، اور میں نے کہا ایک لورالائی نہیں، پھر میں نے موقع سے فائدہ اٹھایا، میں نے کہا ایک لورالائی نہیں ہے، وہاں ہم زیارت کو بھی آپ کے سپرد کریں گے اور اسی طرح ماڈل بنائیں گے. جونیپر وہاں کو خطرہ لاحق ہے. جونیپر کو خطرہ جہاں لائق ہے. ہم بلوچستان کے اور ہمارے علاقے ہیں جو مونسون کی رینج میں ہیں، یس جہاں وہ ہرنائی اکثر اس میں شامل ہرنائی میں ہے، اس میں شامل ہے، ہرنائی کا بتایا، بارکھان اس میں شامل پھر ہے، بارکھان مسخیل بتایا مسخیل میں نے، شامل ہے، یہ میں نے کہا ہاں قلعہ ژوب شیرانی ہے، سیف اللہ شامل ہے، ژوب شامل ہے، شیرانی شامل ہے. یہ ژوب میں آپ نے دیکھا ہوگا اولیو کے شیرانی کی طرف اولیو کے جنگل ہیں. تو یہ صرف اور صرف ہماری توجہ کا مرکز، توجہ چاہیے ان علاقات. تو میں نے کہا اور بھی میں ایسے علاقے، ہمارے ہربوئی ہے، ہربوئی، ہمارے اور بولان خزدار اس میں والے، اس خزدار والے میں، وہ ایسے علاقے ہیں اگر ہم ان چٹک کو ہے، وہ چٹک وہ اگر ہم ان کے حوالے کر دیں بلین ٹری سونامی کا، یہی تو ہے بلین ٹری سونامی. یہ سرسبز شاداب پاکستان کے لیے، کلین اینڈ گرین پاکستان کے لیے، خان صاحب کا ایک پاکستانیوں کے لیے یہ تو بہت بڑا تحفہ ہے، بہت بڑا تحفہ ہے. یہ بہت بڑا تحفہ اچھا ہے. اس کی ضلع جس کی ایک مثال میں دوں، اور انہوں نے کے پی میں جو بلین ٹری سونامی کا کامیاب ایک تجربہ کیا اور وہ کامیابی سے ہمکنار ہوا، جس کی مثال آپ کی انٹرنیشنل ایجنسیاں جنہوں نے خود یہ بات ایڈمٹ کی ہے کہ پاکستان میں جو بلین ٹری سونامی کا جو پروگرام ہے وہ دنیا میں گلوبل انیشیٹو کا ایک قدم ہے، گلوبل انیشیٹو کی طرف، اور ہم ان کو سراہتے، اور ان کو سراہتے صرف نہیں، ان کو بہت ٹک ٹاک فنڈ بھی دیں گے ہم. ایگریکلچر میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. ہمارے پاس ایگریکلچر لینڈ نہیں ہے آغا صاحب، آپ کو بھی پتہ ہے. کچھ نصیر آباد، جعفر آباد، ڈی ایم جمالی اور یہاں پہ کچھ کام ہوتا ہے. کچھ تھوڑا بہت ہمارے ڈسٹرکٹ پشین جو ہے اس میں بھی ایگریکلچر ہے. وہ اکثر آپ نے مثال سنی ہوگی کہ جو ایک شخص جو ہے وہ کہیں انگور فروخت کر رہا تھا، تو کسی نے پوچھا کہاں کا انگور ہے، تو اس نے کہا چمن کا انگور ہے. تو اس نے کہا یار چمن میں تو انگور کہاں سے آئے، درخت ہی نہیں ہے. ہمارا یہ پورا بیلٹ، زیارت تو ہمارے پاس جونیپر، دنیا کا دوسرا بڑا جنگل. ہم نیچے چلے جاتے ہیں اسی سڑک سے شاہرگ کی طرف، شاہرگ سے لورالائی جن کا ڈی سی صاحب کا آپ نے ذکر کیا، پھر ہم ہرنائی سے ہوتے ہوئے سنجاوی سے پہنچتے ہیں لورالائی تک. پھر لورالائی کے بیک سائڈ پہ، یعنی ہم جس کو این ایچ اے کہتے ہیں جو کہ کوئٹہ پنجاب کی قومی شاہراہ ہے، یوب کا یہ ایریا، یہاں پہ وائلڈ اولیو یعنی جو جنگلی ہمارا پاس زیتون ہے جو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اور ہمارے پاس ایک اور بڑی نایاب چیز ہے جس کو ہم وائلڈ پستاشو کہتے ہیں، بلکہ آج بھی میں نے کسی شو میں اس کی بات کی، جس کو ہم اپنی مقامی زبان میں شنے کہتے ہیں. اس کو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. لیکن یہ جنگلی زیتون اور یہ شنے یعنی وائلڈ پستاشو، یہ اس وقت بھی مسائل ہیں وہاں پہ. لوگ یہ درخت کاٹ کاٹ کے جلا رہے ہیں بے دردی سے. زیارت کے، شارک کے، ہرنائی کے لوگ اس کو کاٹ کاٹ کے جلا رہے ہیں، ان کے پاس گیس نہیں ہے. تو ہمارا جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے، جو ایگریکلچر میں ریسرچ ڈپارٹمنٹ ہے، اس کو کیسے فعال کیا جا سکتا ہے تاکہ مزید بربادی سے بچا جا سکے؟ دیکھیے یہ ان کا ہی کام صرف نہیں ہے کہ صرف ایگریکلچر یا فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو یہ اویئرنیس دے. ٹھیک ہے وہ اویئرنیس دیں گے، وہ حفاظت کریں گے کسی حد تک، لیکن یہ گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے اور گورنمنٹ کو یہ انیشیٹو لینا چاہیے. انہوں نے لیا ہے. ابھی زیارت کو فار ایگزامپل ہم اگر لے لیں تو زیارت کو پچھلے دنوں میں وہاں ایک وزٹ پہ وہاں زیارت کیا تھا، تو ان کے مختلف قبائلی عمائدین سے میری بات ہوئی. وہ لوگ آئے تو انہوں نے مجھے ایک ہی یہ اس مشکل کے بارے میں ان کے بتائے، گیس کے بارے میں. انہوں نے بہت مشکلات سے گئے کہ ہمارے پانی کا بھی کیا اور تھوڑا بہت، اور وہ گیس کا بہت زیادہ کیا کہ ہمارے پاس گیس نہیں ہے. اور گیس کے نہ ہونے کی وجہ سے وہاں تو آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ سردی ہوتی ہے، اور سردی سے بچنے کے
کے لیے یہ لوگ جب گیس نہیں ہوگا تو لا محالہ وہ لکڑیوں کا استعمال کریں گے. لکڑی اور وہ ہے ہی نہیں, یہی جنگلات ہے, جنگلات کو کاٹتے ہیں. اور